सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है कलंदर ज़ात। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 18 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। जिस वक्त वो कोठी में दाखिल हुआ तो ज़हनी तौर पर काफ़ी दबाव में था। जिस तरह वो सोच रहा था, दुश्मन भी उसी ट्रैक पर सोच रहे थे। उन्हें भी एहसास हो गया था कि अब वो यहाँ पर हवेली को अपना मरकज बनाएगा और उनकी ताकत ख़त्म करने की कोशिश करेगा। इसीलिए वो उस मरकज को बनने से पहले ही ख़त्म करना चाहते थे। ये बात तो छुपी नहीं रही कि गांव के लोग भी जसपाल से जाकर मिले थे। कोई भी नहीं चाहता था कि उसकी गिरफ्त कमज़ोर हो। अनुजीत घर पर था, वो सीधा हरप्रीत के कमरे में गया। वो जाग रही थी। उसे देखते ही मुस्कुरा दी, फिर उसके चेहरे पर देखकर बोली, जस्सी जी, ये चेहरे पर क्या हुआ? क्या हुआ? उसने हाथों से चेहरे को साफ करते हुए कहा तो वो हंसते हुए बोली, ओ नहीं जस्सी जी, तुम्हारा चेहरा बता रहा है कि कोई बात हुई है। किसका चेहरा क्या बता रहा है? अनुजीत कमरे में दाखिल होते हुए बोला। मेरे चेहरे पर, जसपाल ने कहा, फिर एक कुर्सी पर बैठकर हवेली के सामने जो कुछ हुआ उसकी रुदाद इख्तसार से सुना दी। वो दोनों गौर से सुनते रहे, तभी अनुजीत ने कहा, यार ये जो पंचायत को इख्तियारात दिए गए हैं ना, ये हैं तो अच्छे मकासद के लिए, मगर ये लोग उसे अपने गलत मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। मेरे ख्याल में सबसे पहले हवेली के बारे में कोई कानूनी हवाला तुम्हारे पास ज़रूर होना चाहिए। कम अज़ कम उनकी ये धमकी तो ख़त्म हो। मेरा ख्याल भी यही है। अब नकोदर में तुम्हारे गिल साहब एडवोकेट भी कुछ नहीं कर पाए और दूसरी तरफ मेहरा भी अभी तक कोई ऐसा सिरा तलाश नहीं कर सका जिससे कम से कम ये मसला तो हल हो। जसपाल ने किसी हद तक उकताए हुए कहा, यार ये भारत की अदालत के मामलात हैं, इतनी जल्दी नहीं हल होने वाले। ये तो किसी दफ्तर से कोई गीदड़ परवाना ही लेना पड़ेगा। अनुजीत ने सोचते हुए कहा, अच्छा तुम ऐसा करो, गिल एडवोकेट से बात करो, मैं मेहरा से बात करता हूँ। अभी तो दफातर का वक्त होगा, दोपहर नहीं ढली, जसपाल ने कहा। ओके, मैं करता हूँ, अनुजीत ने अपना सेल फोन निकालते हुए कहा। तभी जसपाल ने अपना फोन निकाला और मेहरा को फोन करने लगा। चंद लम्हों के बाद राब्ता हो गया तो वो कमरे से बाहर आ गया। तमहीदी जुमलों के बाद बोला, अभी चंद मैंने सब सुन लिया है, परयाल ने मुझे बता दिया है। मैं अभी तुम्हें फोन करने ही वाला था। तुम ऐसे करो, अभी निकलो और यहाँ आ जाओ। उसी रिजॉर्ट में आकर ठहरो और मेरा इंतज़ार करो। मैं कोई ना कोई हल निकाल लेता हूँ। मैं तुम्हें इसलिए बुलवा रहा हूँ कि मुमकिन है कि किसी ऑफिसर से मिलवाना पड़ जाए। अगर ऐसा हुआ तो फिर तुम्हें जहाँ बुलवाऊँ वहाँ आना पड़ेगा। खैर तुम वहाँ से निकलो, फिर करते हैं बात। मेहरा ने तेजी से कहा और फोन बंद कर दिया। वापस कमरे में आकर अनुजीत से मशवरा करने के बाद जसपाल को वहां से निकलते आधा घंटा लग गया। अब उसे मजीद आधा घंटा लगना था जालंधर तक पहुंचने का। इस बार जब वो गेट से निकला तो कोई बंदा नहीं था। वो जालंधर की तरफ अकेला ही चल पड़ा। वो बाईपास रोड के उस रिजॉर्ट में पहुंचकर बड़े इत्मीनान से चाय पी चुका था। वो मेहरा के साथ मुसलसल राब्ते में था। जालंधर में दाखिल होने पर उसने खुशखबरी सुना दी थी कि काम हो गया है, वो वहां इंतजार करे। तब से वो वहीं बैठा था। तकरीबन 4 बज गए थे जब मेहरा वहां आ गया। सॉरी यार, मुझे देर हो गई। दरअसल बड़ा साहब घर चला गया था, उससे दस्तखत करवाने के चक्कर में इतनी देर हो गई। ये लो। उसने अपनी जेब से एक सफ़ेद कागज़ निकालते हुए कहा। इसकी कानूनी हैसियत क्या है? जसपाल ने पूछा। वैसे तो कानूनी हैसियत कुछ भी नहीं है, लेकिन ये मामूली सा सफ़ेद कागज़ बहुत बड़ा बैरियर है। इस कागज़ के मुताबिक तुम्हारा केस उस ऑफिसर के पास है। वो देख रहे हैं चूंकि इस हवेली का कोई दूसरा दावेदार मौजूद नहीं, इसलिए हवेली में रहने और उसे इस्तेमाल की इजाज़त दी जाती है जब तक जब तक केस का फैसला नहीं हो जाता। मेहरा ने उसे समझाया। ओ गुड, मतलब मैं इस कागज़ की एक फ़ोटोकॉपी पंचायत वालों को दे दूं। उनके इत्मीनान के लिए ये काफ़ी होगा। बिल्कुल, मैंने परयाल को फ़ोन करके बता दिया है, वो मुतमईन है। मेरे ख्याल में अब तुम निकलो, शाम होने से पहले तक ये मसला भी हल हो जाएगा। ये कहकर उसने 2 फोटोकॉपी वाले कागज़ निकाल कर उसे दिए और बोला, ये लो, ये उन्हें दे देना। मेहरा ने उठते हुए कहा तो जसपाल भी कागज़ पकड़कर उठ गया। वो दोनों चलते हुए पार्किंग तक आए, एक दूसरे से मुसाफा किया और अपनी अपनी गाड़ियों में बैठकर वहां से चल दिए। इस वक्त जसपाल ऊगी पिंड से ज़रा फासले पर था जब उसने अपने वापस आने के बारे में अनुजीत को बताया।
ٹھیک ہے، تم آ جاؤ، پھر شام ہوتے ہی میں تمہارے ساتھ دلبیر سنگھ کے پاس جاؤں گا۔ میرا خیال ہے اسے کچھ دوسری باتیں بھی سمجھانا ہوں گی۔ نہیں، ابھی اور اسی وقت۔ انہوں نے شام تک کا الٹیمیٹم دیا تھا۔ میں کہتا ہوں کہ وہ حجت بھی نہ رہے، ابھی وہ معاملہ ختم ہو جائے تو ذہنی دباؤ بھی ختم ہو جائے گا، انوجیت نے کہا۔ نہیں، تم سیدھے دلبیر سنگھ کے گھر آؤ، میں پنڈ کے باہر تمہارا انتظار کر رہا ہوں، جسپال نے کہا اور فون بند کر دیا۔ وہ دونوں دلبیر سنگھ کے گھر جا پہنچے۔ اس کے گھر کے باہر ایک ہرا بھرا درخت تھا، کافی بڑی ڈیوڑی تھی۔ وہ وہیں بیٹھ گئے، تبھی جسپال نے اس سفید کاغذ کی فوٹو کاپی نکال کر اسے دی۔ یہ لیں سردار جی، میں بڑے صاحب کا حکم نامہ لے آیا ہوں۔ اصل میرے پاس ہے اور یہ نقل آپ کو دے رہا ہوں۔ اس حکم نامے کی تصدیق جب چاہے کروا لیں۔ سردار دلبیر سنگھ نے وہ کاغذ پکڑا، پھر پڑھے بغیر ایک طرف رکھتے ہوئے کہا، جسپال پتر، میں جانتا ہوں کہ تو ہی کلوندر سنگھ کا پتر ہے اور یہ حویلی تیری ہے۔ میں اگر آج نہ ہوتا تو بلجیت کی نیت لڑائی ہی کی تھی۔ یہ کاغذ بنوا لیا تو نے، اچھا کیا۔ اب کم از کم کوئی ثبوت تو ہے نا جس پر میں ان سے بات کر سکتا ہوں۔ پتر، ہماری 100 مجبوریاں ہیں، ان کے ساتھ چلنا پڑتا ہے۔ کبھی خاموش رہنا پڑتا ہے، کبھی ہاں میں ہاں ملانی پڑتی ہے، اور کبھی کوئی اپنی بھی منوا لیتے ہیں۔ بس تو ان سے بچ کر رہ، بڑے ظالم لوگ ہیں، اس نے کافی حد تک درد مند لہجے میں کہا۔ بس آپ ان سے یہ کہہ دیں کہ اتنا ہی ظلم کریں جتنا سہ سکیں۔ یہ نہ ہو کہ اب میں پچھلا حساب بھی ان کے ساتھ برابر کر دوں۔ دیکھ پتر، ان کا تو کام ہی لڑنا بھڑنا ہے، رب کی مار ہے ان پر، اسی لیے تو ان کی دونوں بہنیں کنواری مر گئی تھیں، ان کی شادی نہیں ہو سکی۔ معاشرے میں ان کی کیا قدر جو اپنی بہنوں کو بر نہ دلا سکیں۔ ہر بندے کے اندر غصہ ہے، ہر بندہ لڑ سکتا ہے، عزت اور غیرت کا مسئلہ ہوتا ہے، ورنہ تو ہر طاقتور آدمی معاشرے کو ختم کر کے رکھ دے۔ نہ پتر، تو ادھر رہ، اپنی زمینیں سنبھال، دوسروں کے دکھ سکھ میں کام آ، ان کو نظر انداز کر دے۔ اس وقت وہ پنچایت والا دلبیر سنگھ لگ ہی نہیں رہا تھا۔ تو پھر رب راکھا دلبیر سنگھ جی، پھر ملاقات ہوگی، جسپال نے اٹھتے ہوئے کہا۔ ایسے نہیں پتر، تو پہلی بار میرے گھر آیا ہے، لسی آ رہی ہے پیڑوں والی، تیری چاچی کو کہہ کر آیا ہوں، وہ پی لو تم دونوں تو پھر چلے جانا۔ ٹھیک ہے سردار جی، جیسے آپ چاہو۔ جسپال بیٹھ گیا تو اس کے ساتھ انوجیت نے بھی کرسی سنبھال لی۔ پتر، میں نے سنا ہے ادھر کینیڈا میں تمہارا اچھا بھلا کاروبار ہے، تم ادھر رہو گے تو وہاں کون دیکھ بھال کرتا ہوگا؟ دلبیر سنگھ نے پوچھا۔ وہ جی میری پھپھو سکھجیت کور کے پتر سب سنبھالتے ہیں۔ میں ایک یہ زمین اپنے نام کروا لوں، پھر ادھر ہی کینیڈا بنا دوں گا، یہاں فیکٹریاں لگاؤں گا، یہ جو سارا دن منڈیر دہلی پر پھرتی رہتی ہے نا، اسے کام پر لگا دوں گا۔ اور یہ جو لفظ اس کے منہ ہی میں تھے کہ ایک نوجوان تیزی سے موٹر سائیکل پر آن رکا، وہ حواس باختہ سا بولا، سردار جی، وہ حویلی۔ اوئے کیا ہوا حویلی کو؟ دلبیر سنگھ اٹھ کھڑا ہوا، اس کے ساتھ ہی انوجیت اور جسپال بھی اٹھ گئے۔ وہ نووارد دونوں کو دیکھ کر ایک دم سے جھجک گیا تھا، پھر حوصلہ کرتے ہوئے بولا، وہ جی بلجیت سنگھ نے حویلی کو آگ لگا دی ہے۔ آگ لگا دی ہے؟ جسپال نے پوچھا، اس کے لہجے میں انتہا درجے کی حیرت چھلک پڑی تھی۔ وہاں پر جو بندے موجود؟ انوجیت نے پوچھا، اس کے حواس قابو میں تھے۔ انہیں پولیس پکڑ کر لے گئی ہے، تبھی تو خالی حویلی کو انہوں نے، نووارد نے کہا تو جسپال تیزی سے اپنی گاڑی کی جانب بھاگا۔ اس نے یہ دیکھنے کی زحمت ہی نہیں کی کہ اس کے پیچھے کون آ رہا ہے۔ وہ انتہائی تیز رفتاری سے گاڑی گاؤں کی گلیوں میں بھگاتا ہوا جا رہا تھا۔ اس نے دور ہی سے اپنی حویلی میں سے اٹھتے ہوئے دھوئیں کو دیکھ لیا تھا۔ اس نے ڈیش بورڈ کھولا، اس میں سے کولٹ پسٹل نکالا، پھر سیفٹی کیچ ہٹا کر اس گلی میں گاڑی موڑ لی جو سیدھی ساتھ میں جا کر کھلتی تھی، اور سامنے حویلی تھی۔ اس نے حویلی میں سے اٹھتے ہوئے دھوئیں کو دیکھا تو اس کا اپنا دماغ دھوئیں سے بھر گیا۔ اس نے دیکھا ساتھ میں بلجیت سنگھ کے ساتھ چند لوگ بیٹھے شراب پی رہے تھے۔ ایک چنگاڑ کے ساتھ گاڑی رکی تو وہ متوجہ ہوئے۔ جسپال نے اندر بیٹھے ہی گولیاں برسانا شروع کر دیں۔ وہ وینکوور کے بہترین شوٹنگ کلب کا بہترین ممبر تھا، لیکن یہاں اس نے یہ نہیں دیکھا کہ کس کے کہاں گولی لگ رہی ہے۔ اس نے پورا میگزین خالی کیا تو دوسرا میگزین لمحے میں لگاتے ہوئے باہر جھانکا۔ وہاں کئی ڈھیر ہو چکے تھے۔ اچانک وارد ہونے اور دوسرا نشے میں ہونے کے باعث وہ اپنے ہتھیار ہی سیدھے نہیں کر پائے تھے۔ یہ جسپال کا جنون تھا، ایک دو نے ہتھیار سیدھے کیے تو جسپال نے ان پر بھی گولیاں برسا دیں۔ بلجیت درخت کی دوسری طرف تھا، جس وقت اس نے دیکھا کہ پانسا ہی پلٹ گیا ہے، اس نے بھاگنا چاہا۔ اس نے غلطی یہ کی کہ اپنی گاڑی کی جانب بھاگا۔ ممکن ہے اس میں اسلحہ پڑا ہو یا کچھ اور مقصد تھا۔
लेकिन उस वक्त जसपाल अपनी गाड़ी से बाहर आ चुका था। इन्हीं लम्हात में अनुजीत की गाड़ी भी वहां आ गई थी। जसपाल ने ऊंची और खरखराती हुई आवाज में कहा, रुक जाओ बलजीत, तुम भाग नहीं पाओगे। अब तेरी सारी सरपंची मैं इधर ही निकालूंगा, तगड़ा हो जा। इतना कहते हुए उसने दो तीन फायर उसके पैरों में मार दिए। वो साकित हो गया। बलजीत ने धीरे से घूमकर जसपाल की तरफ देखा। वो उससे थोड़े फासले पर खड़ा था। उसके इर्द गिर्द कुछ जख्मी जमीन पर अधमुए पड़े थे और कुछ भाग गए थे। उसने अपनी जिद पूरी कर ली थी, हवेली को जला दिया था, और यही वो जज्बात का इंतहाई मुकाम था जहां जसपाल के लिए तमाम हदें खत्म हो गई थी। वो धीरे धीरे चलता हुआ बलजीत के पास जा पहुंचा, जो शराब के नशे में धुत था, और उसकी आंखों से नफरत के शोले निकल रहे थे। जसपाल चंद लम्हे उसकी तरफ देखता रहा, फिर अपना पिस्टल बेल्ट में उड़सते हुए दाएं हाथ का जोरदार थप्पड़ बलजीत के मुंह पर दे मारा। वो लड़खड़ा गया। फिर जसपाल ने उसे गिरेबान से पकड़कर घूंसा उसके मुंह पर दे मारा। उसने जरा सी मुजाहमत की, लेकिन तब तक जसपाल ने उसकी धुनाई शुरू कर दी थी। उसे ये एहसास ही नहीं था कि वो बलजीत के कहाँ कहाँ मार रहा है। वो लड़खड़ा कर जमीन पर गिर गया तो जसपाल ने पूरी ताकत से ठोकर उसके सर पर मारी। उसकी दस्तार उतर गई। तभी वो उसके मुंह पर ठोकरें मारने लगा। उसके मुंह से कराहें निकलने लगीं। जसपाल ने एक पांव उसकी बगल में रखा और पूरी कुवत से उसका हाथ खींचकर बाजू निकाल दिया। बलजीत की चीख फिजा में बुलंद हो गई। जसपाल ने इधर उधर देखा। उसे बरगद के दरख्त तले लाठियां और डंडे पड़े दिखाई दिए। जसपाल ने भागकर उनमें से एक डंडा उठाया, जो काफी मोटा और मजबूत था। पहले उसने बलजीत की बाएं टांग पर पिंडली के पास जरबें लगाना शुरू कर दी। बलजीत ज़िबा किए हुए बकरे की तरह डकारने लगा था। तीन चार ज़रबों के बाद उसकी पिंडली टूट गई, तो दूसरी पर ताकत आजमाई करने लगा। उसे तोड़ने के बाद उसका वो बाजू तोड़ने लगा जो अभी सलामत था। पहला तो जड़ से निकलकर बेहिसो हरकत हो गया था। बलजीत होशो हवास से बेगाना हो चुका था। इस वक्त जसपाल मिट्टी के तेल का वो कैन उठा चुका था जो सत के करीब पड़ा था, और हवेली के जलाने के काम नहीं आया था कि पुलिस की गाड़ियां वहां आन पहुंची। इसके साथ ही गांव के लोगों का एक अज़्दहाम वहां आ गया। पुलिस के इंचार्ज ने ऊंची आवाज में कहा, रुक जाओ जसपाल, अब कोई हरकत ना करना। तुम रुक जाओ पुलिस वालों, तुम कुछ नहीं कर सकते। मैं इन बेगैरतों को सबक सिखा रहा हूँ जो दूसरों का घर जलाते हैं। तुम भी इन्हीं के साथ शामिल हो। बकवास बंद करो और अपना आप हमारे हवाले कर दो, वरना मैं गोली मार दूंगा। पुलिस इंस्पेक्टर ने कहा, गोली मुझे भी चलानी आती है, चलाओ, देखो कौन मरता है। जसपाल ने अपना पिस्टल निकालते हुए कहा, देखो प्लीज, मैं मानता हूं कि बलजीत ने ज्यादती की है और तुमने जो कुछ भी किया है अपने दिफा में किया है। मैं तुम्हें गिरफ्तार नहीं करता। तुम चाहो तो जा सकते हो, अब बलजीत को कुछ ना कहो। वो लजाजत से बोला। तो जसपाल ने पूछा, वो बंदे जो तुम यहाँ से लेकर गए हो, क्यों? हमें हुक्म मिला था कि उन्हें गिरफ्तार करके जालंधर लाया जाए। हमें क्या मालूम था कि यहाँ ऐसी साजिश है। प्लीज इसे छोड़ दो और चले जाओ। मैं तुम्हारे बंदे भी छोड़ दूंगा। तुम ना भी चाहो उन्हें छोड़ना तो वो तुम्हें छोड़ने पड़ेंगे। मैं जा रहा हूँ। ये कहकर वो अपनी कार की तरफ बढ़ गया। फिर उसमें बैठकर वहां से निकलता चला गया। उसका रुख ना जाने किधर था। इसके साथ ही अनुजीत भी निकल गया। मैं अपनी गली में पहुंचा तो दूर ही से अपना घर जलने के आसार दिखाई दे गए। मेरे दिल में भड़कती हुई आग का धुआं मेरे दिमाग को बोझल बना रहा था। मेरा दौरान खून तेज होने लगा था और मेरा गुस्सा मेरे दिमाग में ठोकरें मारने लगा। मैं जूं जूं अपने कदम घर की तरफ बढ़ा रहा था, मेरी हालत गैर हो रही थी। पीरजादा वकास मुझे गांव के करीब उतार कर चला गया था। जिस वक्त मैं जीप से उतर रहा था, उस वक्त उसने एक पिस्टल मेरी जानिब बढ़ाते हुए कहा, जमाल, अगर तुम मेरे पास आना चाहो तो फिर देर मत करना। जो कहोगे वो ही कर लेंगे। मेरा मशवरा यही है कि गांव में ज़्यादा देर न रहना। मैंने उसे कोई जवाब नहीं दिया था और चुपचाप अपने घर की जानिब चल पड़ा। मैं अपने घर के गेट पर रुका, जले हुए घर को देख रहा था। मेरा दिल कट कर रह गया। मैं सहन में गया तो हर कमरा ही नहीं, दीवारें भी स्याह हो चुकी थीं। छत वाला कमरा टूट कर गिर चुका था। एक ही निगाह में अंदाजा हो गया था कि अब वहां कुछ भी नहीं बचा है। सब कुछ खाकस्तर हो गया है। मैंने महसूस किया कि अगर मैं ज्यादा देर वहां रहा तो मेरा दिमाग खराब हो जाएगा। जिस घर में मैंने शऊर की आंख खोली, जो सहन मेरे बचपन और जवानी का गवाह था, वहां अब कुछ नहीं बचा था। अगरचा मेरा दिल रो रहा था, लेकिन मेरी आंखों में नमी नहीं उतरी थी। शायद मेरे अंदर आग ही इस कदर ज्यादा थी।
میں پلٹ کر گھر سے باہر آ گیا۔ اب میرے لیے دنیا بھر کے کاموں سے زیادہ یہی اہم ترین کام تھا کہ میری ماں کہاں ہے۔ میری آمد کے بارے میں شاید معلوم ہو گیا تھا، اس لیے گلی کے لوگ باہر نکلنا شروع ہو گئے تھے۔ سبھی مجھے یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ انہوں نے آگ لگتے ہوئے دیکھا۔ بندے شاہ زیب کے پروردہ تھے، لیکن کسی کے پاس اس سوال کا جواب نہیں تھا کہ میری ماں کدھر ہے۔ میں کچھ دیر ان کے پاس رہا، پھر چوک کی طرف چل پڑا۔ شاید میری آمد کی اطلاع جنگل کی آگ کی طرح پورے گاؤں میں پھیل چکی تھی، اسی لیے جیسے ہی میں چوک میں برگد کے درخت تلے پہنچا، وہاں کئی نوجوان اور بزرگ جمع ہو گئے تھے۔ بھیدا مجھے دور سے آتا دکھائی دیا۔ وہ تیز تیز آ رہا تھا، اس نے دور ہی سے اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا۔ بلا شبہ وہ اکیلے میں بات کرنا چاہتا تھا۔ میں ان سب لوگوں سے نکل کر بھیدے کے پاس چلا گیا۔ چلو آؤ، گھر چل کر بات کرتے ہیں۔ نہیں، گھر نہیں جانا، تو صرف یہ بتا کہ اماں کے… وہی تو کہہ رہا ہوں، سکون سے بتاتا ہوں، چل آ۔ بھیدے نے کہا تو میں اس کے ساتھ چل پڑا، لیکن چند قدم چلنے کے بعد کہا، نہیں بھیدے، میں نہیں چاہتا کہ تو بھی دشمنوں کے ظلم کا شکار ہو جائے۔ تو نے مجھے جو بتانا ہے یہاں بتا دے، یا پھر ڈیرے پر چل، میں وہیں آتا ہوں۔ وہ چند لمحے میری طرف دیکھتا رہا، پھر بولا، چھاکا مجھے بتا کر گیا ہے، وہ اماں کے ساتھ سونی کو لے کر قصبے میں چلا گیا ہے۔ وہ وہیں ہے، لیکن چھپا ہوا ہے۔ کہہ رہا تھا کہ جب تک تو پولیس کے چنگل سے نکل نہیں آتا، تب تک وہ وہیں رہے گا، قصبے میں۔ وہ کہاں ہے یہ مجھے نہیں معلوم۔ ٹھیک ہے، تو جا، ڈیرے کا خیال رکھنا۔ میری اگر قسمت میں ہوا تو دوبارہ آن ملوں گا، میں نے کہا اور واپس درخت تلے آ بیٹھا۔ میں درخت کے تلے صرف اس لیے جا کر بیٹھا تھا کہ جہاں گاؤں والوں کو معلوم ہو جائے کہ میں واپس آ گیا ہوں، وہاں شاہ زیب تک بھی اطلاع پہنچ جائے۔ تیسرا یہ، مجھے یہ خود بخود معلوم ہو جانا تھا کہ میرے ٹولے کے لڑکے گاؤں میں ہیں یا کہیں چھپ چھپا گئے ہیں۔ ظاہر ہے اگر کوئی گاؤں میں ہوتا تو ضرور سامنے آ جانا تھا، کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ وہاں مجھے کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ میں کچھ دیر وہاں بیٹھ کر اٹھ گیا۔ میرا رخ اب قصبے کی طرف تھا۔ اس وقت سپہر کے بعد سورج مغرب کی طرف ڈھل رہا تھا۔ میں پیدل چلتا ہوا سڑک پر آ گیا، وہاں چند دکانیں تھیں اور ذرا سا آگے جا کر حویلی کی طرف جانے والا راستہ تھا۔ میں ایک دکان کی طرف بڑھا جہاں سے چائے وغیرہ کے ساتھ کھانے پینے کو مل جاتا تھا۔ میں جا کر وہاں بیٹھ گیا اور دکاندار کو اچھی سی چائے بنانے کو کہا۔ میرا مقصد وہاں چائے پینا نہیں تھا، بلکہ کسی ایسے بندے کی تاڑ میں تھا جس کا تعلق کسی نہ کسی طرح حویلی سے ہو۔ دراصل اس وقت میں سخت الجھن میں تھا۔ ایک طرف دماغ یہ کہہ رہا تھا کہ سب سے پہلے اپنی اماں کو تلاش کروں، پھر اطمینان کے بعد شاہ زیب سے دو دو ہاتھ کرنے ہوں گے، لیکن دوسری طرف میرے اندر کا جانور مطمئن نہیں تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ شاہ زیب کو اس کا سبق سکھا کر ہی جاؤں۔ میں دراصل وہاں فیصلہ کرنے کے لیے بیٹھا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، مگر میں فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا۔ میری نگاہوں میں ان تینوں کے چہرے گھوم رہے تھے اور میری تمام تر توجہ ان کی طرف تھی۔ اماں اور سونی کا تو معاملہ ایک طرف رہا، میں اپنے جگری دوست چھاکے کے گھر جانے کی ہمت نہ کر سکا۔ وہاں تھا بھی کون؟ اس کا ایک اکیلا باپ۔ اگر وہ مجھ سے یہ سوال کر دیتا کہ وہ میری وجہ سے غائب کیوں ہے، تو میں اسے کیا جواب دیتا؟ اگر انہی لمحات میں مجھے یہ معلوم ہو جاتا کہ وہ تینوں کہاں ہیں اور خیریت سے ہیں، تو میں پوری توجہ سے شاہ زیب کو ختم کرنے کے بارے میں سوچتا، مگر مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ میں انہی سوچوں میں الجھا ہوا تھا کہ میرے سامنے چائے آ گئی۔ میں دھیرے دھیرے سپ لے رہا تھا اور سوچتا جا رہا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ بھیدے نے اگرچہ مجھے اشارہ دے دیا تھا، لیکن اسے بھی پوری امید نہیں تھی کہ وہ قصبے میں کہاں ہوں گے بھی کہ نہیں۔ بہرحال مجھے انہیں تلاش تو کرنے جانا ہی تھا۔ اگر میں انہیں تلاش کر بھی لیتا ہوں تو پھر انہیں کہاں رکھوں گا؟ یہاں گاؤں میں، جہاں وہ ہر وقت غیر محفوظ ہوں گے، یا پھر مجھے سونی کی بات ماننی پڑے گی اور اس کے پاس اماں کو رکھنا ہوگا؟ کیا وہ ملک سجاد اور شاہ زیب کا مقابلہ کر پائے گی؟ کیا وہ وہاں پر محفوظ ہوگی؟ میں خیالوں کی راہ پر بہت دور تک سوچتا گیا۔ میں یہی سوچتا رہا۔ بلا شبہ وہ مجھے تلاش کر رہا تھا، کیونکہ اس کی جیسے ہی مجھ پر نگاہ پڑی وہ چونک گیا اور میری طرف بڑھایا۔ چند لمحوں کے بعد میرے پاس بیٹھتے ہوئے اس نے کہا، بڑا زوردار حملہ تھا یار، شاہ زیب کے بندوں کا ہمیں تو بعد میں پتہ چلا۔ تو پتہ کر سکتا ہے کہ اس وقت شاہ زیب کہاں ہے؟ میں نے سرد لہجے میں پوچھا تو وہ فوراً بولا، وہ کل رات سے یہاں پر نہیں ہے، سنا ہے شہر گیا ہوا ہے، ہو سکتا ہے شام تک واپس آ جائے۔ یہ پکی خبر ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں یہ پکی خبر ہے، اس نے تصدیق کی۔
चल फिर ऐसे कर, मुझे अपना बाइक दे, मैं रात किसी भी वक्त तेरे पास आऊँगा। तू उधर मेरे डेरे पर रहना और ये खबर ज़रूर लेना कि शाहज़ेब वापस आ गया है या नहीं। ठीक है, उसने बाइक की चाबी मुझे थमाते हुए कहा तो एकदम मुझे ख्याल आया, नहीं, तू अपने घर में ही रहना, मैं तुम्हें तलाश कर लूँगा। फिर तो शाहज़ेब की पक्की खबर रखना, मैंने कहा और उठ गया। इस वक्त मैं बाइक पर बैठा ही था और चाबी इग्निशन में लगाई ही थी कि कस्बे की तरफ से पुलिस की गाड़ियां आती हुई दिखाई दी। मैं चौंक गया, ना जाने क्यों मेरी छठी हिस्स ने मुझे खतरे का एहसास दे दिया। मैं उस तरफ गौर से देख रहा था, अगर वो हवेली की जानिब मुड़ जाएं तो खतरे वाली कोई बात नहीं थी, लेकिन अगर वो आगे आती हैं तो मुझे अपना बचाव हर हाल में करना था। मैंने इंतज़ार करना मुनासिब नहीं समझा, बल्कि वहां से निकल पड़ा। मैं सड़क किनारे चलता हुआ गांव की तरफ एक पगडंडी पर उतर गया। पुलिस गाड़ियां वहीं सड़क पर दुकानों के पास रुक गई थीं। क्या मेरी मुखबरी हो गई थी? अगरचे मुझे यकीन नहीं आ रहा था, लेकिन मुझे बहरहाल एहसास हो गया था। मैं रुका नहीं, बल्कि गांव के ऊपर से निकलता हुआ चल पड़ा। मुझे कस्बे तो जाना ही था। एक लंबा चक्कर काट कर मैं नहर किनारे आ गया। मैंने सड़क का रास्ता नहीं लिया, बल्कि नहर किनारे चलता गया। उस वक्त अंधेरा पूरी तरह फैल चुका था जब मैं कस्बे के करीब पहुंचा। मेरे लिए सबसे अहम सवाल यही था कि छाका, अम्मा और सोहनी को लेकर कहाँ जा सकता है। मेरे जहन में तीन ही नाम थे, वो तीनों मेरे जिगरी दोस्त थे और छाके को उनके बारे में पूरी तरह इल्म था। वो उन्हीं पर यकीन कर सकता था। उन तीनों के घर मुझे बारी बारी जाना था। मैंने अपने जहन में एक तरतीब रखी और कस्बे की गलियों में घुस गया। तकरीबन 20 मिनट के बाद मैं अपने पहले दोस्त के घर पर था। अगरचा उससे कुछ देर गपशप करता रहा, मगर कहीं भी उसकी बातों से मुझे ये एहसास नहीं हुआ कि अम्मा, सोहनी और छाका उसके पास होंगे। इसी तरह जब मैं सुहेल के घर गया तो वो मुझे देखते ही खुल गया। ओए, तू सुबह का किधर गायब हो गया था? हम तो सोच सोच कर पागल हो गए कि या तो पुलिस के हाथों खप गया है या फिर फरार हो गया। चल आ, अंदर आ। तू मुझे कहाँ तलाश करता रहा? मैंने मोहतात अंदाज में पूछा तो वो गेट खोलते खोलते रुक गया। मैं और छाका सुबह ही थाने गए थे। उस वक्त तक वो तुझे लेकर निकल चुके थे। पता यही चला कि वो तुझे शहर की अदालत में लेकर जाएंगे। हम जब वहां पहुंचे तो पता चला कि तुम आए ही नहीं। फिर? मैंने पूछा। फिर क्या, हम सभी परेशान हो गए। एक कांस्टेबल से जरा सा सुराग मिला था कि तुम्हें रास्ते ही में उतार दिया था। बस फिर हमने अपने तौर पर ही अंदाजे लगाए। तू बता, किधर गया था? उसने तजस्सुस से पूछा। वो तो मैं तुझे बताता हूँ, लेकिन ये बता कि अम्मा और सोनी किधर हैं और अब छाका कहाँ है? वो तो शाम के वक्त चले गए लाहौर, अभी रास्ते ही में होंगे। सोनी ने जीप मंगवाई थी, उसमें गए हैं, सुहेल ने बताया। ओह, मेरे मुंह से बेसाख्ता निकल गया। वैसे वो खैरियत से तो थे ना? मेरे अंदाज पर वो हैरान होता हुआ बोला। वो ठीक थे। छाके को इत्तला मिली थी कि शाहजेब वगैरह हमला करना चाहते हैं। वो उन्हें लेकर सीधा मेरे पास आ गया। आज सुबह मुझे इत्तला मिली कि खैर, अंदर आओ। मैंने बाइक अंदर कर ली और सहन में आकर बैठ गया। भाभी किचन में थी और बच्चे अंदर टीवी देख रहे थे। अब मुझे बता, वो कब गए हैं? यही कोई 2 घंटे पहले। उनका प्रोग्राम यही है कि छाका उन्हें छोड़कर वापस आ जाएगा। फिर हम दोनों तेरा कोई सुराग तलाश करेंगे। वो तेरे लिए परेशान थे। ये कहकर उसने अपनी जेब से सेल फोन निकाला और नंबर मिलाते हुए बोला, ले बात कर ले उनसे, तुझे इत्मीनान हो जाएगा। कुछ देर के बाद राब्ता हो गया। फोन सोनी ही ने उठाया था। मेरी आवाज़ सुनते ही वो चहक उठी। तू ठीक तो है ना जमाल? मैं ठीक हूँ। तू अम्मा के बारे में बता, चाका किधर है? वो दोनों ठीक हैं और मेरे साथ लाहौर जा रहे हैं। तू भी ऐसा कर, लाहौर ही आ जा। वहाँ इत्मीनान से बैठकर कुछ सोचते हैं। तू मेरी अम्मा से बात करवा। मैंने उसकी बात को नज़रअंदाज कर दिया। चंद लम्हे के बाद अम्मा की आवाज़ फ़ोन में गूंज उठी। मैं ठीक हूँ पुत्र, तू अपनी सुना। बस जब तक तेरा पता नहीं मिल रहा था मैं परेशान था। अब मैं परेशान नहीं हूँ। तेरे लिए वहां बहुत खतरा होगा। जैसा ये कहती है वैसे मान ले, अम्मा ने कहा। अम्मा, तू बस दुआ कर, मैं सारे मसले हल कर लूं, फिर सुकून होगा। छाके से मेरी बात करवा दे। चंद लम्हे बाद छाका लाइन पर था। तू फिक्र ना कर जमाल, मैं इन्हें लाहौर छोड़कर वापस आ जाऊंगा। तू उधर सुहेल के पास ही ठहर। मैंने वक्त से पहले ही अम्मा और सोनी को वहां से निकाल लिया था। दूसरा, तेरे छत वाले कमरे का सारा सामान भी ठिकाने लगा दिया था। तू फिक्र ना कर, मैं आ जाऊं तो दोनों मिलकर सब कुछ करेंगे। अगर कहता है तो हम वापस आ जाते हैं। नहीं, सोनी के जहन में कोई महफूज ठिकाना होगा। उन्हें वहां छोड़कर तू फौरन वापस आ जा, तेरी ज़रूरत है।
सोनी से बात करवा। हाँ बोल जमाल, क्या कहता है? सोनी की खनकती हुई आवाज़ सुनाई दी। सोनी, तेरे पास कोई ऐसा ठिकाना है जहाँ तुम और अम्मा महफूज रह सको? और मलिक सज्जाद, तू फिक्र ना कर, मेरा नंबर है ना तेरे पास, इससे राब्ता रहेगा। बल्कि नहीं, मैं लाहौर जाते ही अपना नंबर तब्दील कर लूँगी और छाके को दे दूँगी। तू मुझसे राब्ता रखना, सब ठीक हो जाएगा। ठीक है, मैं छाके का इंतज़ार करूँगा, उसे कल तक वापस भिजवा देना, मैंने कहा और फिर चंद बातों के बाद फ़ोन बंद कर दिया। मुझे इत्मीनान हो गया था। मैंने सुहेल को सारी रुदात बताई तो वो चंद लम्हे सोचता रहा, फिर बोला, अब तुझे बहुत मोहतात रहना होगा जमाले। एक तरफ शाहजेब है तो दूसरी तरफ पुलिस, और ये जो पीरजादा वकास है ना, इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। ऐसे लोग दूसरों को फक्त शतरंज का मोहरा ख्याल करते हैं, जिससे शाह को भी मारा जा सकता है या फिर अगर पिट जाएं तो उन्हें फर्क नहीं पड़ता। मैं समझता हूँ सुहेल, अब मैं चलता हूँ, मैंने उठते हुए कहा। कहाँ जाएगा तू? इधर सुकून से सो जा, अभी खाना खाते हैं, फिर गपशप करेंगे, सुहेल ने बेतकल्लुफी से कहा। तो मैं इनकार में सर हिलाते हुए बोला, नहीं, मुझे अभी बहुत कुछ करना है। तेरा शुक्रिया, अब बस मुझे इजाज़त दे। ना भाई, खाना खा कर जाना, बस 5 मिनट में लाई, भाभी ने किचन में से कहा तो मुझे वहां बैठना पड़ा। रात का पहला पहर गुजर चुका था जब मैं सुहेल के घर से निकला। मेरा रुख गांव नूर नगर ही की तरफ था। मैंने सोच लिया था कि मुझे क्या करना है। 20-25 मिनट के बाद मैं अपने डेरे पर था। भेदा अभी सोया नहीं था। उसने मेरे लिए बिस्तर बिछाया तो दिल में एक हूक सी उठी। 2 दिन पहले तक मेरा अपना घर था, जिसे दुश्मनों ने जला दिया था। आज अगर मेरे पास ये डेरा ना होता तो मैं दरबदर था। मैं बिस्तर पर लेटा नहीं, यही सोचता रहा। तभी भेदा मेरे पास आकर बैठ गया। तू परेशान ना हो जमाले, रब सोना करम करेगा। हाँ, उस रब ही से तो उम्मीदें हैं सारी, मैंने कहा। और फिर लेटते हुए उससे कहा, भेदे तू ऐसा कर, ये बाइक ले जा और जाकर जानी शोकर को दे दे। मेरे बारे में पूछे तो बता देना कि मैं इधर डेरे पर हूँ। मैं आ जाऊं वापस या? उसने रुकते हुए पूछा। वो अगर फौरन तेरे साथ चल पड़े तो साथ ही आ जाना, वरना जैसे तेरा दिल चाहे, मैंने कहा और सुकून से आंखें बंद कर लीं। कुछ देर के बाद भेदा चला गया और मेरी आंख कब लगी ये मुझे पता ही ना चला। उस वक्त अंधेरा ही था जब मेरी आंख खुली। मैंने आसमान पर निगाह डाली तो सितारों की चाल बता रही थी कि रात गुजर चुकी है और कुछ देर में सुबह सादिक होने वाली है। ऐसे वक्त में डंगरों का अपना एक मखसूस शोर होता है। मैं बिस्तर से उठ बैठा, तभी मुझे भेदा दिखाई दिया, जो चारे की टोकरी उठाए डंगरों की तरफ जा रहा था। वो चारा डालकर वापस पलटा तो उसकी निगाह मुझ पर पड़ी। तभी वो सीधा मेरे पास आया। मैंने पूछा, हाँ, क्या कहा था जानी शोकर ने? उसने कहा था, तू जा, मैं आ जाता हूँ। मैं तो फिर वापस आ गया, मगर वो नहीं आया अभी तक। चल कोई बात नहीं, आ जाएगा, मैंने कहा और उठकर नहाने के लिए चल दिया। मैं नहाकर वापस अपनी चारपाई पर आया तो जानी शोकर आया हुआ था। अलैक सलैक के बाद उसने कहा, अच्छा हुआ तुम कल फौरन ही निकल गए। पुलिस तेरे लिए ही कल आई थी। उसे शाहजेब ने भिजवाया था। वो कल पूरे गांव में तुझे तलाश करते रहे हैं। लगता है तेरी मुखबरी हुई है। वो तो होनी ही थी जानी। मैं कल जानबूझकर चौक में बैठा रहा था। गांव में सारे ही लोग मेरे सज्जन नहीं, उनमें बतेरे दुश्मन भी हैं। तू सिर्फ इतना बता कि शाहजेब हवेली में आया है या नहीं? नहीं आया, उसने इनकार में सर हिलाया। पक्की खबर है? मैंने तस्दीक चाही। पक्की खबर है, उसने जोर देते हुए कहा। मेरा बड़ा भाई हवेली में मुलाजिम है, उसे हवेली के हर मामले की खबर होती है। अभी उससे तस्दीक करके तेरे पास आया हूँ। है कहाँ वो? मैंने पूछा। शहर ही गया था, अभी तक वापस नहीं पलटा। मुमकिन है वहीं से कहीं दूसरी तरफ निकल गया हो। हाँ, उन बंदों के बारे में जान गया हूँ जिन्होंने तेरा घर जलाया था। वाह, कितने बंदे थे सभी के? एकदम उसने मुझे टोका और कहने लगा, बंदे तो बहुत थे, लेकिन वो 4 बंदे जो सबसे आगे थे और उनकी रहनुमाई कर रहे थे, वो इस वक्त डेरे पर हैं। शीदा चद्दड़ गांव में है। शाहजेब ने तेरे घर को जलाने की जिम्मेदारी उसी को दी थी। क्या इस वक्त वो घर पर होगा? मैंने पुरजोश होते हुए पूछा। हाँ, वो घर ही है, बाकी डेरे पर हैं, जानी शोकर ने मुझे बताया। तो मैं उठ खड़ा हुआ। चल जानी, तू मुझे गांव के बाहर छोड़ देना, सामने मत आना, बाकी मैं सब देख लेता हूँ, मैंने कहा तो वो भी उठ गया। कुछ देर के बाद हम डेरे से निकलकर गांव की तरफ जा रहे थे। जानी शोकर मुझे एक गांव की नुक्कड़ पर उतार कर चला गया। सुबह सादिक का नूर हर तरफ फैला हुआ था और मैं तेज तेज कदमों से सीधे चद्दड़ के घर की तरफ जा रहा था।
चंद गलियां पार करके मैं उसके घर के सामने था। मैं यकीन करना चाहता था कि वो घर पर है भी या निकल गया। मैं यही सोच रहा था कि उसके घर का दरवाज़ा खुला और वो अपनी बाइक पर बाहर निकला। मैंने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर अपना पिस्टल निकाला और यके बाद दीगरे दो फायर उसकी टांगों में दे मारे। वो इस अचानक इफ्ताद पर घबरा गया और उसके मुंह से चीखें निकलने लगीं। अगले ही लम्हे मैं उसके सर पर था। वो आंखें फाड़े मेरी तरफ देख रहा था। उसकी आंखों में दहशत के साथ साथ हैरत जमी हुई थी। वो चीखना भूल गया और कराहने लगा। सुबह ही सुबह फायरिंग की आवाज़ से नूरनगर गूंज उठा था। ये तो अब मुमकिन ही नहीं था कि लोग अपने घरों से ना निकलते। वो ज़मीन पर गिर चुका था और उसकी बाइक उसके हाथ से छूटकर एक तरफ गिर गई थी। मैंने उसे जाकर बालों से पकड़ लिया और इंतहाई गुस्से में कहा, तूने मेरे घर को आग क्यों लगाई? सरदार ने कहा, माफ़ कर दो, मैं। वो इंतहाई मुश्किल से बोल रहा था। इतने में उसके घर के अंदर से उसके बीवी और बच्चे निकल आए। उसने अपने शोहर की हालत देखी तो चीख मार कर बढ़ी, खबरदार कोई आगे बढ़ा तो गोली मार दूंगा। मेरे यूं कहने पर वो वहीं रुक गई। गांव के हर बंदे को खबर थी कि शीदे चद्दड़ ने क्या जुर्म किया है, तो उसकी बीवी को क्यों मालूम ना होता। वो समझ गई थी कि मैं उसके सर पर सवार क्यों हूं, सो वो मिन्नतों पर उतर आई। खुदा के लिए इसे माफ कर दो, इससे गलती हो गई। हम तेरा सारा नुकसान पूरा कर देंगे, वो चीख रही थी। गली के लोग निकलकर तमाशा देख रहे थे। मैं उसे बालों से पकड़कर घसीटता हुआ गली के दरमियान में ले आया और फिर उसे ठोकरों पर रख लिया। चंद लम्हों ही में वो बेदम होकर बेहोश हो गया। तब मैंने पिस्टल सीधा किया और उसके सर का निशाना लेकर ट्रिगर दबाना ही चाहता था कि उसकी जवान बेटी मेरे सामने हाथ जोड़कर खड़ी हो गई। उसने निहायत आजुर्दा लहजे में रोते हुए कहा, मेरे बाप को माफ कर दो। मैंने एक लम्हा उसे देखा, फिर पिस्टल हटाते हुए कहा, जा बेटी, तेरे सदके माफ किया। ये कहकर मैं पलटा, उसकी बाइक उठाई और किसी की तरफ देखे बगैर वहां से निकल गया। मेरा रुख दिलबर के डेरे की तरफ था, जहां मुझे जानी शोकर ने मिलना था। वो मेरा नाश्ता लेकर वहां पहुंचा हुआ था। मैंने तेजी से नाश्ता किया, शीदे चद्दड़ के बारे में उसे बताया तो वो बोला, तू अकेला कब तक उनके साथ लड़ता रहेगा? चंद बंदे तेरे साथ होने चाहिए। यार, बंदे इकट्ठे करने को तो मैं 1 घंटे में कर लूं। पता नहीं कौन कौन इलाके में भर में मेरे इंतजार में बैठा होगा, मगर मैं उनमें से किसी का भी नुकसान नहीं चाहता। अब मेरी और शाहजेब की जंग शुरू हो गई है, देखते हैं आगे क्या होता है। नहीं जमाले, तू अकेला उनका मुकाबला नहीं कर सकता। तुझे साथियों की जरूरत पड़ेगी। मैं बहुत सारे ऐसे शहज़ोरों को जानता हूँ जो शाहजेब के मुखालिफ हैं। उन्हें साथ जिस तरह सांप और शेर के बारे में पता नहीं होता कि वो जंगल में कब और कहाँ मिल जाएं, उसी तरह मेरे बारे में भी किसी को मालूम नहीं होना चाहिए कि मैं कहाँ हूँ। लोगों की भीड़ तो हर वक्त निशानदही करती रहेगी। मैंने उसे समझाया, जैसे तेरी मर्जी, पर एक अकेला और दो 11 ही होते हैं। जानी शोकर ने मुझे याद दिलाते हुए कहा। मैं उसे अब क्या बताता कि मेरा कोई ठिकाना नहीं है। मेरे पास खुद सर छुपाने को जगह नहीं थी, इतने लोगों को कहाँ रखता। मैंने यही बात जब जानी शोकर को समझाने की कोशिश की तो उसने कहा, वाह जमाले वाह, शाहजेब ने तेरा ठिकाना छीन लिया, तू उसका छीन ले। हवेली पर कब्जा नहीं कर सकता, ना कर, कम से कम उसका डेरा तो तेरे कब्जे में हो। फिर देखना कितने लोग तेरे साथ आकर शामिल होते हैं। इन जागीरदारों जमींदारों के जुल्मों सितम के सताए न जाने कितने लोग अपने दिल में गुस्सा दबाए बैठे हैं। नाराज मत होना, मैं कोई तेरी मोहब्बत में तेरा साथ नहीं दे रहा, बल्कि मेरे दिल में उन बेगैरत जागीरदारों की नफरत तेरी मदद पर मजबूर कर रही है। चल फिर उठ, आर या पार, डेरे पर कब्जा जमाते हैं या फिर हम नहीं। बोल क्या कहता है? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा तो वो फौरन उठ गया। चल, पहले गांव चलते हैं, वहां से कुछ असला ले लें, मुमकिन है मेरे 2-4 बंदे भी साथ हो जाएं। हम दोनों डेरे पर से उठे और अपनी अपनी बाइक पर गांव चले गए। सूरज की रोशनी हर तरफ फैल गई थी। मेरे गांव में दाखिल होते ही लोग मुझे यूं देखने लगे थे जैसे पहली बार देख रहे हों। जाहिर है उन्हें शीदे चदड़ के बारे में पता चल गया होगा। मैंने किसी की परवाह नहीं की और ना ही किसी के साथ बात करने की कोशिश की। जानी शोकर अपने घर से 2 गन्ने उठा लाया था। मैंने पिस्टल के लिए कुछ फाजिल राउंड भी मंगवा लिए थे। हम सिर्फ 2 थे और हमें मालूम नहीं था कि डेरे पर कितने लोग होंगे। मुझे जानी शोकर का हौसला देखकर बहुत खुशी महसूस हो रही थी। हम दोनों ही डेरे की जानिब चल निकले। गांव से निकलकर हम पक्की सड़क पर आ गए। सुबह के वक्त लोग अपने अपने काम की तरफ जा रहे थे।
ہم ان کے قریب سے تیزی کے ساتھ نکلتے ہوئے اس کچی سڑک پر آ گئے جہاں سے ڈیرے کی طرف راستہ جاتا تھا۔ ہم تیزی سے ڈیرے کے قریب ہوتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ ڈیرے سے 2-3 ایکڑ کے فاصلے پر رک گئے۔ تبھی میں نے جانی سے کہا، میں ڈیرے کی پچھلی طرف سے اندر جاتا ہوں، پہلے چھت پر جاؤں گا اور پھر اندر اتروں گا۔ تم تیار رہنا، جیسے ہی اندر سے گولی چلنے کی آواز آئے تم دروازے کی طرف سے اندر آنا۔ جو بھی سامنے آئے ایک لمحے کی تاخیر کیے بنا گولی مار دینا، ورنہ وہ تجھے گولی مار دے گا۔ سمجھ گیا، اس نے گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ میں نے بائک وہیں کھڑی کی اور تیزی سے ڈیرے کے پچھواڑے چلا گیا جہاں سے میں ایک بار پہلے چھت پر گیا تھا۔ اس وقت تو اندھیرا تھا اس لیے بہت محتاط تھا، لیکن اب دن کے وقت سب کچھ صاف تھا۔ میں تیزی سے چڑھتا چلا گیا تھا۔ چھت پر پہنچ کر میں نے منڈیر سے نیچے جھانکا، صحن میں کوئی بھی نہیں تھا۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اندر کتنے لوگ ہوں گے۔ میں نے چھت پر سے گھوم کر نیچے اندازہ لگانے کی کوشش کی۔ برآمدے میں مجھے کوئی بندہ دکھائی نہ دیا۔ وہاں کوئی ہلچل نہ پا کر مجھے الجھن ہونے لگی۔ ایسا ہو نہیں سکتا تھا، جانی نے مجھے پکی خبر دی تھی کہ اندر 5-7 بندے تو ہیں جنہوں نے میرے گھر کو آگ لگائی تھی۔ میں کئی منٹ تک تذبذب کا شکار رہا۔ میں انتظار کروں یا نیچے جاؤں؟ یہ تو ہو نہیں سکتا تھا کہ ڈیرا خالی ہو۔ میں نے انتظار کرنا زیادہ مناسب سمجھا۔ تقریباً 15 منٹ گزر جانے کے بعد ایک بندہ برآمدے میں سے وارد ہوا اور وہ ٹہلنے والے انداز میں باہر کی طرف جانے لگا۔ میں مزید صبر نہ کر سکا اور میں نے اس پر فائر داغ دیا۔ اس کی چیخ فضا میں بلند ہو گئی۔ اس کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ کوئی اس پر فائر کر سکتا ہے۔ میں نے اس کے شانے کے قریب کا نشانہ لیا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ مچھلی کے مانند تڑپتا ہوا زمین پر آ رہا۔ تقریباً 2 منٹ کے اندر اندر 6-7 بندے برآمدے کی مختلف اطراف سے برآمد ہوئے۔ اس سے پہلے کہ وہ صورتحال کو سمجھتے میں نے ان پر فائر کھول دیا۔ تبھی دروازے کی طرف سے جانی اندر داخل ہوا۔ اس نے اپنے سامنے ان بندوں کو پا کر گن سے فائر کرنا شروع کر دیا۔ کس کے کہاں گولی لگتی ہے یہ قطعاً اندازہ نہیں تھا۔ وہ تقریباً سارے ہی خون میں لت پت صحن میں پڑے تھے۔ ان کے علاوہ کوئی اندر سے باہر نہیں نکلا تھا۔ مجھے کوئی اندازہ نہیں تھا کہ اب مزید کتنے بندے اندر ہیں۔ میں جانی کو نیچے اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا، اس لیے آنن فانن سیڑھیاں پھلانگتا ہوا نیچے صحن میں آ گیا۔ پہلے وہ میرے فائر کی زد میں تھے، اب کوئی بھی گولی کسی بھی کمرے سے میرے بدن کو چاٹ سکتی تھی۔ لیکن یہ رسک لینا تھا، اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں نے محتاط انداز میں چاروں طرف دیکھا تو چاچا بیرو کچن کے دروازے کے پیچھے چھپا ہوا دکھائی دیا۔ میں نے جانی کو چھپنے کا اشارہ کر کے سیدھا چاچے بیرو کے پاس گیا۔ صحن میں چیخو پکار اور کراہیں اٹھ رہی تھیں۔ ان کے علاوہ اور کتنے بندے ہیں اور کہاں ہیں؟ اس میں ہیں، چاچے بیرو نے انگلی سے اشارہ کیا۔ وہ دائیں طرف کا ایک لمبا کمرہ تھا۔ میں نے اسے نگاہوں میں رکھتے ہوئے جانی کو اشارہ کیا۔ وہ تیزی سے بھاگتا ہوا اس کے دروازے کے ساتھ جا لگا۔ صحن میں پڑے زخمی بندے کچھ بھی کر سکتے تھے، اپنی بقا کے لیے تو بلی بھی گلے پڑ جاتی ہے۔ وہ تو پھر سمجھ بوجھ والے انسان تھے۔ میں ان کے سر پر جا کر کھڑا ہوا اور زور سے پکار کر پوچھا، تم میں سے کس کس نے میرے گھر کو آگ لگائی تھی؟ ان میں سے کوئی نہیں بولا، بلکہ موت کو اپنے سامنے دیکھ کر ان کی آنکھوں میں دہشت کے ساتھ ساتھ وحشت بھی دکھائی دے رہی تھی۔ ہمیں معاف کر دے، ان میں سے ایک تنو مند بندے نے کہا۔ اس کی ایک ہی صورت ہے، تم میں سے جو بھاگ کے یہاں سے جا سکتا ہے وہ چلا جائے، جو نہ جا سکا اس کی قبر یہیں اس ڈیرے میں بنے گی۔ میں 10 تک گنوں گا۔ 1۔ انہوں نے ناقابل یقین انداز سے میری طرف دیکھا، پھر ان میں ہلچل مچ گئی۔ وہ کل 7 لوگ تھے۔ ایک بے ہوش پڑا تھا، وہ اسے گھسیٹتے ہوئے لے جانے لگے۔ 2۔ ان میں تیزی آ گئی۔ اپنے زخموں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے وہ باہر نکلنے کو بے تاب تھے۔ 2 لوگوں نے بے ہوش بندے کو ڈنڈا ڈولی کیا اور باہر کی جانب چل پڑے۔ 4، 5، 6۔ وہ ڈیوڑی کے پاس پہنچ گئے۔ 8۔ وہ دروازہ پار کر گئے۔ تب میں نے اس کمرے کی طرف توجہ کی جدھر چاچے بیرو نے اشارہ دیا تھا۔ میں نے دروازہ کھولا اور باہر ہی سے جھانک کر دیکھا۔ اندر کوئی ہلچل نہیں تھی۔ میں نے جانی کو باہر کا دھیان رکھنے کو کہا اور ایک دم سے اندر چلا گیا۔ اندر سے ذرا بھی مزاحمت نہیں ہوئی۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ ایک کونے میں 2 لڑکیاں اور ایک بوڑھا آدمی بندھے ہوئے پڑے تھے۔ ان کی آنکھوں میں خوف تیر رہا تھا اور وہ سہمے ہوئے تھے۔ میں جلدی سے باہر آ گیا۔ میں نے جانی کو بتایا تو اس نے کہا، تو ان سے پوچھ کے یہ کون ہے، میں دروازہ بند کر کے آتا ہوں۔ نہیں، دروازہ بند نہیں کرنا، بلکہ چھت پر چلا جا۔ دور دور تک دشمن کے بارے میں پتا چلے گا۔
اور جو بندے ابھی باہر گئے ہیں انہیں دیکھ، اگر کوئی گڑبڑ کریں تو گولی مار دینا، ابھی تو وہ صرف زخمی ہیں۔ میری مزید بات سنے بغیر وہ سیڑھیوں کی جانب بھاگا۔ میں کمرے میں چلا گیا۔ اس بار میں نے ان قیدیوں کو دیکھا، ایک بوڑھا دیہاتی اور دونوں لڑکیاں بھی دیہاتی ہی تھیں۔ ایک لمبے قد کی جس پر جوانی ٹوٹ کر آئی تھی، گورا رنگ اور جسم کے نشیب و فراز سے کوئی بھی مرد متوجہ ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ دوسری چھوٹے قد کی اور موٹے نکوش والی تھی، اس کا جسم قدرے بھاری تھا۔ میں نے انہیں رسیوں سے آزاد کیا اور بوڑھے سے پوچھا، بابا کون ہو تم اور یہاں کیسے؟ میں بتاتی ہوں، اس لمبی لڑکی نے روندھے ہوئے آواز میں کہا۔ رات ہی یہ لوگ ہمیں چک سندر سے اٹھا کر لائے ہیں۔ کیوں؟ میں نے پوچھا۔ ہمارا کوئی بھائی نہیں ہے، یہی بوڑھا باپ ہے۔ ہماری تھوڑی سی زمین ہے اور شاہ زیب وہ زمین ہم سے لینا چاہتا تھا۔ اب ہماری روزی روٹی وہی ہے تو کیا کریں؟ کب تک زمین کے پیسے کھائیں گے؟ ہم نے انکار کیا تو اس نے روتے ہوئے بتایا۔ کوئی زیادتی تو نہیں کی؟ میں نے پوچھا۔ ہمیں مارا بہت ہے، باقی دھمکیاں دیتے رہے ہیں کہ عزت لوٹ لیں گے، مگر ابھی… اس نے سر جھکاتے ہوئے کہا، بابا تو یہاں بیٹھ اور تم لوگ آؤ میرے ساتھ، ایک ایک کمرے کی تلاشی لینی ہے۔ میں نے کہا اور کمرے سے باہر نکلنے لگا۔ پر پتر تو ہے کون؟ بوڑھے نے پوچھا۔ میں کوئی بھی ہوں لیکن تیری عزت کا رکھوالا ہوں۔ اب کوئی تجھے تنگ نہیں کرے گا، آج ہی تجھے تیرے گھر پہنچا دیا جائے گا۔ اللہ سلامت رکھے تجھے۔ بوڑھے نے دعا دی تو میں باہر نکل آیا۔ میں نے تقریباً آدھے گھنٹے میں وہاں پر موجود ہر کمرہ دیکھ لیا، کوئی بندہ نہیں تھا۔ دو کمرے خاص اہمیت کے حامل تھے، ایک شاہ زیب کا کمرہ جس میں فون رکھا ہوا تھا اور دوسرا اس کے ساتھ والا جہاں سے اسلحہ ملا تھا۔ پورا اطمینان کرنے کے بعد میں نے جانی کو بلایا، وہ نیچے آیا تو ساری صورتحال اس کو سمجھ آ گئی۔ اس نے لڑکی سے کہا، تم لوگ منہ ہاتھ دھو کر وہاں جاؤ اور کھانا وانا کھاؤ، اب یہ ڈیرا ہمارے قبضے میں ہے۔ تم اطمینان رکھو، شام سے پہلے تم چک سندر پہنچ جاؤ گے۔ جاؤ۔ اس کے یوں کہنے پر وہ لڑکیاں تیزی سے واپس اسی کمرے میں چلی گئیں۔ میں شاہ زیب کے کمرے کی طرف چلا گیا۔ ٹیلی فون چل رہا تھا، میں نے پیرزادہ وقاص کے نمبر ملائے۔ کچھ دیر کے بعد رابطہ ہو گیا۔ میں نے اسے ساری صورتحال بتائی، جسے سن کر وہ بولا، واہ، اب تو شاہ زیب واپس نہیں آئے گا، وہ تو بھاگتا پھر رہا ہے تاکہ پولیس تجھے گرفتار کر لے۔ تجھے کیسے پتا؟ میں نے پوچھا۔ وہ پوری کوشش کر کے ڈی ایس پی کا تبادلہ کروا رہا ہے۔ وہ اعلیٰ حکام کے سامنے بیٹھا رو رہا ہے کہ اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ اب دیکھیں کیا بنتا ہے۔ خیر میں بندے بھیجتا ہوں، آدھے پونے گھنٹے تک تیرے پاس پہنچ جائیں گے۔ وہ سمجھو تیرے دوست ہیں، میرا ان سے کوئی تعلق نہیں۔ گاڑی ابھی آ رہی ہے، اس گاڑی پر ان لڑکیوں اور بابے کو بھیج دینا۔ ٹھیک ہے، میں نے اطمینان سے کہا۔ اور ہاں، اس ڈیرے میں آج دن تک یا رات، بس اس سے زیادہ نہیں رہنا، خطرناک ہوگا۔ اس نے مجھے سمجھایا۔ میں سمجھتا ہوں، میں نے اسے باور کروایا۔ پھر اپنا ٹھکانہ چودھری شاہ نواز کے ڈیرے پر اس نے مجھے بتا دیا کہ آئندہ کیا کرنا ہے۔ میں نے الوداعی کلمات کے ساتھ فون بند کر دیا۔ میں کافی حد تک مطمئن ہو گیا تھا، لیکن جیسے ہی مجھے شاہ زیب کا خیال آتا، میرے اندر نفرت اور غصے کی لہریں سر ٹکرانے لگتیں۔